कराची के आवाम का ये मुकदमा लड़ूंगा कि हमें इस इफरीत से जान हमारी छुड़ाई जाए और जो डिस्ट्रीब्यूशन का लाइसेंस का वक्त मुकर्रर हो गया है, अब ये मोनोपोली इनकी ख़त्म की जाए। और ये मुकदमा हम लड़ेंगे इंशाअल्लाह कराची के आवाम का कि इनका फॉरेंसिक ऑडिट किया जाए, पता चले कि कौन कौन इस जुर्म में मुलव्वस है, किस किस ने हमारे टैक्सों के पैसे खाए हैं, कौन कौन सी हुकूमतें इसमें शामिल रही हैं। और हम ये डिमांड भी करेंगे कि जो लोग भी कल्प्रेट हैं, आपको याद है 2015 में एक हीट वेव आई थी, 5000 लोग कराची में हीट वेव के नतीजे में जाँ बाग हुए थे, और उसमें बड़ी तादाद वो थी कि जहाँ लोग जाते थे कि बिजली न होने की वजह से अस्पताल काम नहीं कर रहे थे और सर्दखाने काम नहीं कर रहे थे, और लोग इसी तरह अस्पतालों के चक्कर लगाते लगाते मर रहे थे। ये शहर कराची है जो पूरे पाकिस्तान की मईशत चलाता है। इसलिए हम ये दलील देंगे इंशाअल्लाह कि ये 184(3) का केस भी है और कराची के लिए ये बहुत बुनियादी हैसियत का केस है और इसको रिजॉल्व भी होना चाहिए और लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। मुझे यकीन है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में ये जो बेंच बना हुआ है, ये बेंच कराची के आवाम के लिए कानून और आइन और ज़ाब्ते के मुताबिक रिलीफ का सबब बनेगा। और इंशाअल्लाह जमात इस्लामी जो के इलेक्ट्रिक माफिया के खिलाफ एक ही आवाज़ है, कोई दूसरी पार्टी इसमें बात करने के लिए तैयार नहीं है। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी इस अजाब से लोगों को निजात दिलाने के लिए अपनी मंजिल की तरफ जाएगी। और बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर है मुल्क में और क्या करें हम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी चीज़ तो कोई नहीं है ना। तो हम तो अपनी हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, हमने एहतजाज भी किया है और करेंगे, इसका हक रखते हैं। हम अदालतों में भी आए, हाई कोर्ट्स में भी हमारे केस मौजूद हैं। नेपरा की हर हियरिंग में सिर्फ जमात इस्लामी शरीक होती है, पॉलिटिकल पार्टीज में से कोई नहीं आता, इसलिए कि के इलेक्ट्रिक के साथ लोग बहुत कंफर्टेबल है इंतजामिया के साथ। ये तो माफिया बनी हुई है, जमात इस्लामी तो इनके हाथों नहीं बिक सकती। इसलिए हम कराची के अवाम का मुकदमा वहाँ भी लड़ते हैं, हाई कोर्ट में भी लड़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ते हैं, सड़कों पे भी लड़ते हैं और जिद्दोजहद में कामयाबी मिलती है। वक्त लगता है लेकिन इंशाअल्लाह कामयाबी मिलेगी। और मैं कराची के अवाम से ये अपील करूँगा कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बराह रास्त भी ईमेल्स के ज़रिए रब्ता करें और ये ग्रीवेंस अपना पहुँचाएँ कि ये मसला किसी पार्टी का नहीं है, ये कराची के अवाम का मसला है, कराची की डेवलपमेंट का मसला है, कराची के मजदूरों का मसला है। लोग जब थके हारे अपने कामों पे जाते हैं तो वो क्या परफॉर्मेंस दे सकते हैं। जो बिल आ रहे हैं भारी भारी, कोई जस्टिफिकेशन उसकी नहीं है। फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस पे जो हमें खाया जा रहा है, इसकी क्या जस्टिफिकेशन है और क्यों नहीं उन्होंने तमाम मुआहिदों को पूरा किया है। तो ये वो चीज़ है जिस पर हम तो आवाज़ उठा रहे हैं। कराची के अवाम भी इसमें जो है अपनी पिटिशनें पर्सनल लेवल पर जो हो सकती हैं वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचाएँ और ये एक ऐसी आवाज़ बने कि जिसके नतीजे में इंशाअल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा और ज़रूर मिलेगा। किसका मेयरशिप का फाइनल होने के लिए वक्त बहुत कम है। जी जी डिप्टी मेयर का उनको बोल दिया गया कि डिप्टी मेयर मौक़िफ़ ये है, अव्वल तो ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अभी तक उनकी हिमायत नहीं की है। अब मुलाकातें हो रही हैं लेकिन ये उनकी पार्टियों का मसला है और नून लीग का फैसला है। हम तो नून लीग से भी ये कहना चाहते हैं कि अगर उनका कोई भी ज़रा सा भी ताल्लुक़ कराची से है, नवाज़ शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, अमलन तो उन्होंने बहरहाल बहुत ज़्यादती की है कराची के साथ, लेकिन अगर इतना सा भी ताल्लुक़ है तो उन्हें ये देखना चाहिए कि कराची के लिए कौन सा मेयर और कौन सी जमात है जो कराची की खिदमत कर सकती है और करेगी। अगर वो सिर्फ अपने मफादात देखेंगे तो जो चाहें फैसला करें, लेकिन अगर वो कराची के अवाम के मफादात देखेंगे तो जाहिर सी बात है कि ये वाज़ेह बात है कि नून लीग के लोग भी चाहते हैं, उनके नुमाइंदे भी चाहते हैं कि वो जमात इस्लामी को सपोर्ट करें और पार्टी को उनकी इस ख्वाहिश का एहतराम करना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि सब कुछ भी अगर बिलफर्ज हो जाता है तब भी पीपल्स पार्टी के नंबर पूरे नहीं हैं। और मैं एक मरतबा फिर यह कहना चाहता हूँ कि सिवाय कानून तोड़ने, आइन तोड़ने, जमहूरियत को पामाल करने और अपनी जो सरिश्त है उनकी उसका दोबारा से इजहार करने के, ये पीपल्स पार्टी
جس کی سرشت میں یہ ہے کہ وہ مینڈیٹ کو نہیں مانتی، چاہے ملک توڑنا پڑے، 160-62 سیٹیں قبول نہیں کی، 80-81 سیٹوں پر قناعت کر کے ملک توڑ دیا، لیکن یہ برداشت کر لیا کہ ملک ٹوٹ جائے، یہ برداشت نہیں کیا کہ مینڈیٹ کسی کا مانا جائے۔ اور اس سے بھی پہلے آ جائیے، جو ایوب خان کے ساتھ جو بانی پیپلز پارٹی ہیں، وہ اس وقت کی کنونشن لیگ کے سیکرٹری تھے اور ان کے کابینہ کا حصہ تھے، تو فاطمہ جناح کے مینڈیٹ کو بھی تسلیم نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد آ جائیے، سن 77 میں بھی انہوں نے مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا تھا اور پھر ماشاء اللہ لگ گیا تھا۔ اس کے بعد آ جائیے، جب یہ سینٹ میں خرید و فروخت کرتے ہیں، یہ جال سازی کرتے ہیں، ان کے پاس یہ موقع تھا کہ یہ اپنے آپ کو بہتر بناتے۔ اب بھی ان کے پاس آخری موقع ہے کہ یہ مینڈیٹ کا احترام کریں اور جماعت اسلامی جس کا میئر بننے جا رہا ہے، اس کے نمبر زیادہ ہیں تو اس کو قبول کریں۔ لیکن اگر وہ یہ نہیں کر رہے اور اپنی پرانی سرش دہرا رہے ہیں تو یہ نہ آئین کے مطابق ہے، نہ قانون کے مطابق ہے، نہ جمہوریت کے مطابق ہے۔ اور میں یہ بھی کہوں کہ یہ جو بڑے پر اعتماد طریقے سے ہمارے ٹیکسوں کے پیسوں سے لوگوں کی خرید و فروخت کرتے ہیں، ہماری پولیس کو اپنی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، چھاپے مارتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، الیکشن کمیشن کو اپنی اے ٹیم بناتے ہیں، اس سب کے باوجود بھی انشاءاللہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اپنی اکثریت پوری نہیں کر سکیں گے اور میئر جماعت اسلامی کا بنے گا انشاءاللہ۔ حافظ صاحب، سیاست میں دروازے بند نہیں ہوتے، آپ نے میئرشپ کے لیے کیا پیپلز پارٹی سے کوئی نیگوشیشن کیے یا نون لیگ سے کوئی رابطہ کیا؟ جے یو آئی ہے، ان کی بھی 3-4 سیٹیں ہیں، کیا ان سے کوئی رابطہ ہوا؟ کہ اگر نہیں کیا تو پھر وجہ کیا ہے؟ نہیں، ہمارا سب سے رابطہ ہے اور ہم نے نون لیگ سے بھی بات کی ہے اور جے یو آئی سے بھی بات کی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ 15 جنوری کا الیکشن ہوا تھا تو اس کے 1-2 دن بعد ہی میں ساری پارٹی اور ٹی ایل پی کے پاس بھی ہم گئے تھے اور ہمارا مسلسل رابطہ بھی ہے ان سے، اور ہمیں معلوم ہے کہ ان کا ایک ایک فرد یہ چاہتا ہے کہ جماعت اسلامی کا میئر بنے۔ لوگ ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں، لوگ کراچی میں ترقی چاہتے ہیں، تباہ کر کے رکھ دیا ہے اگر حکومت نے اس کو، تو لوگ چاہتے ہیں کہ دوبارہ سے کراچی اپنی اصل کی طرف لوٹے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پارٹیوں کے اپنے فیصلے ہوتے ہیں۔ ہم اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ تمام پارٹیاں کنسنسس کریں اور پیپلز پارٹی بھی اپنے اس ساکھ کو بحال کر سکتی ہے اگر کسی حد تک، تو اس کے پاس بھی ایک ہی راستہ ہے کہ وہ متفقہ میئر لانے کے لیے جماعت اسلامی کے میئر کو قبول کرے، اس لیے کہ اب نمبرز بھی زیادہ ہیں، ووٹ بھی زیادہ ہیں، سیٹیں بھی زیادہ ہیں اور وارڈ بھی زیادہ ہیں۔ جب 9 لاکھ ووٹ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے بنتے ہیں اور 3 لاکھ ووٹ پیپلز پارٹی کے ہیں، تو یہ کس بنیاد پر اپنی اکثریت کی بات کر رہے ہیں؟ سیٹیں انہوں نے جس طرح چھینی سب کو پتا ہے، جس طرح سے یہ اب چاپلوسیوں میں لگے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کی، وہ بھی سب کو پتا ہے، جس طرح وہ 9 مئی کو جواز بنا کے چھاپے مار رہے ہیں اور پورے الیکشن پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ جانتے نہیں ہیں کہ اس وقت کراچی میں سسٹم کام کر رہے ہیں جو سب بلاول ہاؤس سے چلتے ہیں، زمینوں پہ قبضے کروائے جاتے ہیں، 1 ونڈو آپریشن کے ذریعے لوگوں سے کروڑوں روپے بٹورے جاتے ہیں، لوگوں کی املاک محفوظ نہیں ہے، اسٹریٹ کرائم بڑھ رہے ہیں، ڈیولپمنٹ ہو نہیں رہی، ٹینڈروں میں کتنے بڑے پیمانے پہ کرپشن ہو رہی ہے، یہ سارا نظام یہ لوگ چلا رہے ہیں۔ تو اسی لیے تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ اپنا قبضہ مکمل کریں، ہم نہیں کرنے دیں گے انشاءاللہ ان کو قبضہ۔ اور ہم اپنی آج ایک ہائی کورٹ میں پٹیشن کر رہے ہیں جو انہوں نے ناجائز طریقے سے قانون پاس کیا اینی پرسن کا، ہم اس کو چیلنج کر رہے ہیں اور ہم آنے والے دنوں میں انشاءاللہ عدالت کے ذریعے سے بھی کراچی کے عوام کو یہ خوشخبری دیں گے انشاءاللہ۔